खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। सलीबी कलमात के सिलसिले में आज हम तीसरे कलमे पर गौर करेंगे और जिसका जिक्र हम यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 19 बाब और उसकी 26 और 27 आयत में पढ़ते हैं। आइए इस आयत को पढ़ते हैं। यीशु ने अपनी माँ और शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ऐ औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उस वक़्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। यहाँ पर हमें चंद बातें नुमायां तौर पर नजर आती हैं। पहली बात कि यीशु मसीह को सलीब पर भी सलीबी मौत आने वाली थी और सलीब पर भी उन्होंने अपने जिम्मेदारियों को याद रखा कि वो जानते थे कि उसकी माँ जो है वो बहुत परेशान होगी। वो जानते थे कि वो किन हालात से गुजरेगी। लिहाजा उन्होंने लिखा है कि जिस शागिर्द से वो प्यार करता था उसे कहा कि ये तेरी माँ है और उससे कहा कि ये तेरा बेटा है। यीशु मसीह इंसानी रिश्तों से बखूबी आगाह थे, लिहाजा उन्होंने उसी का इस्तेमाल करते हुए इंसानी रिश्तों का ख्याल रखा है। अगर आप इन आयत को गौर से पढ़ें तो चंद बातें मजीद नुमायां हो जाती हैं। पहली बात ये कि ये शागिर्द दूसरे शागिर्दों के मुकाबले में बेहतर तौर पर अब इस माँ की देखभाल कर सकता था। यानी वो इतना अतमाद दूसरे शागिर्दों पर नहीं बल्कि इस शागिर्द पर सबसे ज्यादा करते थे। एक बात तो ये। दूसरी बात इससे ये भी वाजिया होती है कि यूसुफ उस वक्त तक मर चुका था। अगर यूसुफ होता तो यीशु मसीह को कभी भी ये कहने की जरूरत पेश ना आती। इसके साथ साथ हमें यह भी पता चलता है कि यीशु मसीह के दूसरे भाई जिसका जिक्र हम बाइबल मुकद्दस में मुख्तलिफ जगहों पर पढ़ते हैं, मत्ती 12 बाब उसकी 46 आयत और यूहन्ना 7 बाब 3 से 5 आयत में उनका जिक्र आता है। ये भाई यीशु मसीह से बड़े थे। तो फिर इसका मतलब यह है कि यूसुफ मरियम यूसुफ की दूसरी बीवी थी और यीशु मसीह ने अपनी माँ की फिक्र की। ना तो वो अपने भाइयों के पास छोड़ सकता था क्योंकि वो अभी तक उस पर ईमान नहीं लाए थे, इसलिए उसने अपने उस शागिर्द का इंतखाब किया जिससे वो सबसे ज्यादा मोहब्बत रखता है और ये यकीनन यूहन्ना था। हम लव्स फिलियो पढ़ते हैं, भाई मोहब्बत, जिसका यूहन्ना 19 बाब 20 आयत और उसके बाद 20 बाब उसकी 2 आयत 21 बाब 7 आयत में हम 7 और 20 आयत में हम इसका जिक्र पढ़ते हैं। और फिर अगापे मोहब्बत, यानी कि किस तरह वो इस मोहब्बत में भी शामिल था, ये यूहन्ना 11 बाब और उसकी 5 आयत। इससे हमें ये पता चलता है कि यीशु मसीह का ये शागिर्द यीशु मसीह के लिए कितना काबिले इत्बार था। यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देकर माँ से कहा, औरत, देख तेरा बेटा ये है। यहाँ पर लफ्ज औरत इस्तेमाल किया गया है, ऐ औरत तेरा बेटा ये है। क्या ये लफ्ज जो इस्तेमाल किया गया है काबिले इज्जत नहीं है? अगर आप इसका जायजा ले तो उस वक़्त ये लफ्ज़ बड़ा अख्तरामी तौर पर लिया जाता था, अख्तराम के साथ था। इसका मतलब था कि यू रिस्पेक्ट योर मदर, क्योंकि जिसने खुद 10 अहकाम में 5वां हुक्म ये दिया कि तू अपने माँ बाप की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा देता है दराज हो, वो किस तरह अपनी माँ की तौहीन कर सकता है, तहीन अमेज अल्फाज का इस्तेमाल कर सकता है। लिहाजा ये अल्फाज हर तरह से काबिल कबूल है और काबिल कबूल होने के साथ साथ काबिल इख्तराम भी है। लिहाजा जब हम इस आयत को पढ़ते हैं तो वो
چند باتیں آپ نے یاد رکھنی ہیں جب آپ اس کو پیش کریں گے. تو پہلی بات کہ خداوند یسوع مسیح سب سے زیادہ کسے پیار کرتے تھے؟ یوحنا کو. اس لیے انہوں نے اپنی ماں کو یوحنا کے حوالے کیا. اور یہ لکھا ہے کہ پھر شاگرد سے کہا کہ دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور اس وقت سے وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا. جو رسپانسبلٹی خداوند یسوع مسیح نے اس شاگرد کو دی تھی، اس نے اسے پورا کیا. مریم یقیناً وہاں تک کیسے پہنچی، یہ بھی یوحنا عارفی اسے لے کر آیا تھا. تو یوحنا کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. وہ خداوند یسوع مسیح کا شاگرد تھا، لہٰذا اس نے وہ ذمہ داریاں نبھائی. ہم بھی آج سب سے پہلی بات جو یہ کلمہ مجھے سکھاتا ہے کہ کسی بھی حالات میں ہمیں اپنے پیاروں سے جدا نہیں کرنا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے. حالات مختلف ہوں گے لیکن یسوع کی ماں ساتھ ساتھ تھی. یسوع کا پیارا شاگرد اس کے ساتھ. اب باقی شاگرد تو چلے گئے. یہ شاگرد یقیناً یسوع مسیح کے لیے مرنے کے لیے بھی تیار تھا، اور یہی حال ماں کا تھا. اس لیے یسوع مسیح نے اسے اس کے حوالے کیا. پھر دوسری بات یہ دیکھتے ہیں کہ ماں باپ کی دیکھ بھال کرنا یہ بچوں کا کام ہے، ان کی ذمہ داری ہے. یسوع مسیح نے اگر صلیب پر اس ذمہ داری کو پورا کیا تو مجھے اور آپ کو آج اپنے ماں باپ کی اس ذمہ داری کو کبھی بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے جو کلام مقدس نے مجھے دی ہے. 5واں حکم ایک وعدے کے ساتھ ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عمر دراز ہو تو پھر یسوع مسیح کی طرح اپنی ذمہ داری کو نبھائیں اور ہمیشہ والدین کو عزت اور احترام دیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان حالات میں بھی، برے سے برے حالات میں بھی، یسوع مسیح کو اپنی ماں کبھی نہیں بھولی. وہ ذمہ داری سے دستبردار نہیں ہوا، اگرچہ وہ صلیب پر تھا اور یہ جانتا تھا کہ چند منٹوں میں تھوڑی دیر بعد اس کی موت واقع ہو جائے گی. اس کے باوجود اس نے انتظام کرنا مناسب سمجھا. یہ مجھے سکھاتا ہے کہ میرے ساتھ کچھ بھی ہو، کس طرح کے بھی حالات ہوں، مجھے اپنے والدین کی فکر کرنا لازم ہے. میں ان بچوں سے گزارش کرتا ہوں، نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس آیت کو لے کر اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ والدین کا احترام، والدین کا ادب سب کے لیے ضروری ہے. تو اس لیے آئیں ہم اس بات کو سیکھیں کہ ہم ہر صورت میں اپنے والدین کا احترام کریں گے. اور یسوع مسیح نے یہ کیا اس لیے کرنا پڑا کہ اس کے بھائی اور اس کا باپ تو زندہ نہیں تھا، بھائی جو تھے جو اس سے بڑے تھے، جو یوسف کی اولاد تھی، انہوں نے ابھی تک ایمان کو قبول نہیں کیا تھا. اگر ایمان کو قبول نہیں کیا تو یسوع مسیح نے سوچا کہ میری والدہ ان کے ساتھ سیٹسفائیڈ نہیں ہوگی، لہٰذا اس نے اس کو شاگرد کے حوالے کیا. اور شاگرد کتنا اچھا تھا، وہ اس دن سے اسے اپنے گھر لے گیا. دیکھ بھال کا ذمہ داری، ہر طرح کی ذمہ داری اس نے نبھائی. اور اسی لیے جب وہ اکیلا تھا پتمس کے جزیرے پر، جب وہ دنیا سے اس کو الگ تلگ کر دیا گیا، جلا وطن کر دیا گیا، تو خداوند اسے خود ملنے کے لیے آ گیا. یہ ہے خدا سے پیار اور محبت کا نتیجہ. کیا آپ خدا سے محبت کرتے ہیں؟ کیا آپ سے خدا محبت کرتا ہے؟ اس بات کو بھی یاد رکھیں جب آپ یہ کلمہ پیش کرتے ہیں تو یہ محبت کی اور ذمہ داری کی ایک اہم مثال ہے. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو برکت دے. آمین.